अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, 4TV कश्मीर में आप सभी का खैर मक़दम है। मैं हूं सैयद बाकर। सबसे पहले 4TV कश्मीर की सुर्खियों पर एक नज़र। गांदरबल के इरहामा में इनकाउंटर की अदालती तहक़ीक़ात के LG ने जारी किए अहकामात, हक़ाइक़ सामने लाए जाएं, वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला ने दिया जोर। गांदरबल इनकाउंटर पर महबूबा मुफ्ती का सख्त रद्द अमल, जामे तहक़ीक़ात और मुतासिरा खानदान को इंसाफ फराहम करने हुकूमत पर दिया जोर। घर वालों ने कहा महलूक नौजवान का असलियत पसंदी से दूर दूर तक ताल्लुक नहीं। मीर वाइज उमर फारूक का जामा मस्जिद श्रीनगर में खिताब, जामे तहक़ीक़ात का किया मुतालबा। मुल्क में LPG की कोई किल्लत नहीं, अवाम अफवाहों पर तवज्जो न दें, कालाबाजारी करने वालों को मरकजी वजारत पेट्रोलियम ने किया खबरदार। NHM मुलाजिमीन को हुकाम ने दिया तयक़ुन, मुलाजिमीन ने हड़ताल खत्म करने किया ऐलान। तनू देहात में चीते का हमला, 3 अफराद हुए जख्मी। और अब खबरों की तफसील। जम्मू कश्मीर के लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा ने गांदरबल के अरहामा इलाके में होने वाले इनकाउंटर की मजिस्ट्रियल जांच का हुक्म दिया है, जिसमें एक मुकामी नौजवान जाँ बाख हो गया। हुक्म के मुताबिक तहक़ीक़ात की जाएंगी और तमाम तर पहलुओं का यानी 7 दिन के अंदर यानी जायज़ा लेकर रिपोर्ट पेश की जाएगी। मुतफ़्फ़ी के अहल खाना ने इसे बेकसूर नौजवान करार देते हुए कहा है कि नौजवान का ताल्लुक़ दूर दूर तक असलियत पसंदी से नहीं था। वज़ीर आला जम्मू कश्मीर उमर अब्दुल्ला ने गांदरबल इनकाउंटर की शफ़ाफ़ और वक्त मुअय्यना में तहक़ीक़ात पर जोर दिया है। उन्होंने कहा कि हक़ाइक़ अवाम के सामने लाए जाएँ और किसी भी ताक़ीर या किसी भी तरह के इबहाम से गुरेज किया जाए। महलूक नौजवान राशिद अहमद मुग़ल के अहल खाना से अपनी ताज़ियत उन्होंने पेश की और इस ज़िमन में जामे तहक़ीक़ात का मुतालबा किया। PDP सरबराह महबूबा मुफ्ती ने गांदरबल इनकाउंटर की मुनसिफाना तहक़ीक़ात का मुतालबा किया। फ़र्ज़ी इनकाउंटर उन्होंने करार देते हुए कहा कि इस ज़िमन में जो पस मंज़रात है उसको सामने लाया जाना चाहिए। उन्होंने कहा कि महलूक नौजवान राशिद अहमद मुग़ल के बारे में मुतज़ाद दावे किए गए और इसके घर वालों को लाश भी नहीं दी गई। महबूबा मुफ्ती ने नौजवानों से सियासत में शामिल होने की अपील की और हुकूमत पर गरीब मुखालिफ पॉलिसियों का इल्ज़ाम आयद किया। MLA कंगन मियां महर अली ने गांदरबल के इनकाउंटर में मुकामी नौजवान राशिद अहमद मुग़ल की हलाकत पर अपनी तशवीश ज़ाहिर की और जामे तहक़ीक़ात पर जोर दिया। गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज अनंतनाग में जदीद MRI मशीन का इफ्तिताह वज़ीर सेहत सकीना इट्टू ने किया, जिससे इलाके में सेहत और मुआलजे के हवाले से सहूलियात लोगों को फराहम होंगी। MRI जो एक देरीना मांग डिमांड साउथ कश्मीर के लोगों की थी, वो आज उमर अब्दुल्ला साहब की सरबराही वाली सरकार ने, चीफ मिनिस्टर साहब ने खुद इसमें कंसर्न दिखाया और ये डिमांड जो है ये ख्वाब आई शर्मदे तामीर हुआ। इसके बाद यहाँ सराय नहीं थी, यहाँ पेशेंटों को खाना नहीं दिया जाता था। आज 4 बार इनको जो है खाना मिल जाता है, मतलब 4 बार उनको खाने के लिए जो ज़रूरत होती है एज़ पर प्रिस्क्रिप्शन तो वो उनको दिया जाता है। इसी तरह शेरबाग वाला जो हॉस्पिटल था वो अनसेफ डिक्लेयर किया गया था, लेकिन वो कभी यहाँ शिफ्ट नहीं हो पाया। लेकिन इस सरकार के दौरान हमने यहाँ उनके लिए अलग से जो एक हॉल था जिसमें बेड फैसिलिटी हमने रखी, वो इसमें इजाफा किया बेडिंग फैसिलिटी में। मीर वाइज उमर फारूक ने आज जामा मस्जिद श्रीनगर में नमाज जुमा अदा की। इससे कबल उन्होंने जुमा के इज्तिमा को मुखातब किया। उन्होंने गांदरबल में होने वाले मुबैना फर्जी इनकाउंटर की सख्त मजम्मत करते हुए जामे तहक़ीक़ात और खातियों को सजा देने की मांग की।
انہوں نے کہا کہ گھر والوں کا کہنا ہے کہ نوجوان کا دور دور تک عسکر پسندی سے کوئی تعلق نہیں۔ میر وائز جو پچھلے کئی جمعہ سے پابندیوں کے باعث جامع مسجد سری نگر میں نماز جمعہ اور خطاب وہ نہیں کر پائے، آج اپنے خطاب میں انہوں نے کہا کہ اس دوران ایک تلخ حقیقت واضح ہوئی ہے کہ حکام جب چاہیں گے پابندیاں رکھیں گے، جب چاہیں گے ختم کریں گے، بغیر کسی جواز اور وجوہات کے۔ یہ مسلمانوں کے مذہبی جذبات کو مجروح کر رہے ہیں، چاہے نماز عید ہو، شب قدر، جمعۃ الوداع اور ماہ رمضان کے ایام، یہاں پابندیوں کا امتناعات کا سامنا ہے۔ اس طرح کی مسلسل پابندیاں اور امتناعات اس بات کی نشاندہی کر رہے ہیں جو یہ نارملسی، امن و امان کے دعوے کرتے ہیں وہ سب طاقت کے بل پر حقوق کو چھین کر انجام دیے گئے ہیں۔ ہمارے مذہبی حقوق، سماجی حقوق، سیاسی حقوق، یہاں تک کہ انسانی حقوق بھی سلب کر لیے گئے ہیں۔ بزرگوں، نوجوانوں، ماجو بینیو، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج ایک طویل عرصہ پتہ یا جامع مسجد مز تہ حضراتن ست بالمشافہ ملاقات گژھان، الحمدللہ یہ امہ تلخ حقیقت عکاس کہ کشیر ہنز مرکزی عبادت گاہ یوتت تام مسلمان ہنز رسائی یہ رسائی بار بار یتک حکام پنہ مرضی پہ محدود کر، یعنی یل مرضی آسک تیل تاون یل، یل مرضی آسک تیل تاون بند، بلا جواز، بلا وجہ، بار بار مسلمان ہند جذبات مجروح کر۔ نہ دتک نماز عید پرن، نہ شب قدر، سہ آو مارن بے دردی سان۔ تم سند اہل خانہ ہو، تم سند گرک والے دیت بیان کہ امس ہسا اوس نہ دور دور تام کانٛہہ واسطہ، نہ ملٹنسی ست، نہ کن عسکری جماعت ست، یہ ہسا اوس پارٹ ٹائم کمپیوٹر آپریٹر، یہ بچور مزور کران، مشقت کران، ام پتہ اوس پنن گھر پکناوان، مگر یہ آو یتھ انگریز پہ ونان کولڈ بلڈڈ مرڈر، یہ آو مارن، ام پتہ آو تاثر دن، یس ہسا اوس بوڑ کستان کمانڈر تو عسکری پس۔ یہ دردناک واقعہ اسہ یاد دیوان، یاد دیاوناوان تم حالات یم پتمیو 35 وریو مز اس وچ یہندیو اہل خانہ یہ مطالبہ کورمت کہ ہے غیر جانبدار تحقیقات ہسا گژھِ یُن کرنہٕ یمو گرفتاریو ست کہ قابو ہسا چھ تھاوُن اسہِ کٲشِر سماجس پٮ۪ٹھ، کٲشِر سوسائٹی پٮ۪ٹھ دۄہے چھُ آسان کیٛاہ یِہوے معاملہٕ اخبارن منٛز تہٕ میڈیاہن منٛز۔ أسۍ چھِ حکوٗمتس یہِ ونان کہ امہِ قٕسمٕکہِ جٲبرانہ پالسیو سۭتۍ طاقتُک استعمال، قوتُک استعمال، یم زن یمو نٔو قوانین ییٚتہِ أنۍ، کالے قوانین، UAPA، باقی چیز اتھ تحت نوکریوں نش بے دخل، ام پتہ باقی دباؤ، باقی یہ سوری معاملہ کت کرنک نہ اجازت، یہ سوری عمل نہ ہیکہ نارملسی انت، نہ ہیکہ امن قائم گژھت، نہ ہیکہ ترقی گژھت۔ اگر یمن پز پٲٹھۍ یہ ضرورت چھُ، امہ خٲطرٕ چھُ یہ کہ حق تو انصافک یم تقاض چھ، یس یہ ونکین ٹارگٹ چھُ یوان کرنے، یہ کٲشُر مسلمان یہ عمل کرن سا حکومت فوراً سے پیشتر یہ رویہ بدلٲوِن تاکہ پز پٲٹھۍ امنک تہ بیٚیہِ استحکامٕچ وتہٕ کھُلن انشاءاللہ۔ PDP ترجمان اقبال ٹرمبو نے برقی چارجز میں بے تحاشا اضافے پر تشویش ظاہر کی اور اس حوالے سے پارٹی کا موقف رکھا۔ دیکھیے، آپ کو معلوم ہے یہ جو انکاؤنٹر ہوا تھا، رشید احمد مغل اس کا نام ہے، تو اس کی جو فیملی نے کلیم کیا تھا کہ اس کا ملیٹنسی کے ساتھ کوئی لنک ہی نہیں ہے، ایک گریجویٹ ہے تو کام اپنا کر رہا ہے، اور انہوں نے یہ بھی کہا تھا جس دن یہ گھر سے نکلا تھا اس کا لباس کچھ اور تھا، اور جس دن اس کی لاش پہنچی اس دن اس کا لباس کچھ
اور تھا. تو یہ شک و شبہات جو انہوں نے جن کا اظہار کیا ہے تو یہ لازمی بات ہے اور اس کو ہم ویلکم بھی کرتے ہیں ایل جی کی طرف سے, جو ایک ٹائم باؤنڈ مینر میں ایک جوڈیشل پروب کا انہوں نے آرڈر کیا ہے. ایسا ہونا چاہیے کیونکہ اس سے دو چیزیں ہوتی ہے. ایک تو اکاؤنٹیبلٹی بڑھتی ہے سیکورٹی فورسز کی, پولیس کی. دوسرا یہ کہ انشور ہو جاتا ہے کسی انوسنٹ انسان کو کسی چیز کی سزا نہ ملے. دیکھیے اب مان لیجئے 5 منٹ کے لیے کل کو یہ ایک انوسنٹ آدمی پروو ہو جاتا ہے تو آپ مجھے بتائیں کیا کمپنسیشن ہم دے دیں اس فیملی کو, لائف کا کیا کمپنسیشن دیا جا سکتا ہے. تو اس چیز کو ہم ویلکم کرتے ہیں. اس سے سیکورٹی فورسز میں بھی اکاؤنٹیبلٹی آئے گی اور جموں کشمیر کے لوگوں کا اعتماد جو ہے وہ سیکورٹی فورسز, پولیس اور ایڈمنسٹریشن پر بڑھے گا. اور ڈیموکریسی میں یہ یقینی بات ہے کہ کسی بھی انوسنٹ انسان کو کسی چیز کی سزا نہیں ملنی چاہیے, بھلے ہی جو گلٹی آدمی ہے وہ کچھ دیر تک سزا سے بچا رہے, لیکن کسی بھی انوسنٹ انسان کو سزا نہیں ملنی چاہیے. ایم ایل اے راجپورہ و این سی لیڈر غلام محی الدین میر نے کہا ہے کہ حلقہ راجپورہ کو تعمیر و ترقیات کے معاملے میں پوری حصہ داری ملنے چاہیے. ہمارے نمائندے گلزار احمد غنائی سے بات کرتے ہوئے انہوں نے مقامی مسائل اجاگر کیے. میرے ساتھ اس وقت ہے ایم ایل اے راجپورہ غلام محی الدین میر صاحب. میر صاحب, آپ نے روڈز کا مسئلہ اٹھایا ہے, کیا یہ مسئلہ تھا؟ کیا آپ کی علاقے کی جو روڈز ہیں وہ ابھی ابتر ہے؟ نہیں ابتر تو نہیں ہے, لیکن جو ان کو حصہ ملنا چاہے تھے پچھلے سال سی این ٹی میں یا پاٹ ہولز میں جو راجپورہ کانسٹیچوئنسی کو جو حصہ ملنا چاہیے تھا اس میں انہوں نے کمی کی تھی پچھلے سال. یہی میں نے اس وقت کوشچن اٹھایا اور جو اس کے کنسرن منسٹر صاحب ہے, ڈپٹی چیف منسٹر کو میں نے یہی کہا ہے کہ اگر پچھلے سال جو کمی آپ نے رکھی ہے راجپورہ کانسٹیچوئنسی میں ڈیولپمنٹ میں جو ہمیں حصہ ملنا چاہیے, اس سال جو الوکیشن آپ کرو گے, ایک تو یہ جو میرا حصہ آج بن رہا ہے ایک تو وہ مجھے ملنا چاہیے, دوسرا ہے جو حصہ پچھلے سال نہیں ملا اس پر بھی نظر ثانی کرنے کی ضرورت ہے اور وہ بھی ملنا چاہیے. یہ سارا روڈ کنیکٹیوٹی کے حوالے, یہ روڈ کنیکٹیوٹی کے حوالے سے جو ہمیں سی این ٹی میں میگڈمائز کرنا ہوتا ہے, پارٹ ہولز میں میگڈمائز کرنا ہوتا ہے, یا نبارڈ میں جو ایسا روڈ جو آپ کا امپورٹنٹ ہے جس کو جلدی ہے؟ ہر روڈ تو ہر کوئی جس پر ابھی تیل نہیں بچھایا گیا تو وہ تو ضروری ہے. خاص کر گاؤں میں اس وقت لنک روڈز ہوتے ہیں, جو لنک روڈز بنائے جاتے ہیں چاہے رورل ڈیولپمنٹ کے ذریعے سے یا آر این بی کے ذریعے سے, ان پر میگڈم بچھانے کی ضرورت ہے. اس وقت سب سے زیادہ ڈیمانڈ جو لوگوں سے آتی ہے وہ یہی ہوتے ہیں جو ان کے لنک روڈ سے اس پر یہ جو ہمارا تعارف ہے وہ بچھنا چاہیے. آپ نے ٹورزم کے حوالے سے بھی بات کی ہے, کیا لگ رہا آپ کو کانسٹیچوئنسی میں؟ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ جو سنگرونی ایریا ہے راج پلوامہ ڈسٹرکٹ میں, میرے راجپورہ کانسٹیچوئنسی میں جو سب سے زیادہ پوٹینشیل ہے ٹوریزم کا وہ سنگرونی ایریا ہے. ابھی تک چونکہ وہ بہت خوبصورت ایریا ہے, اگر وہاں اس کو ایکسپلور کیا جائے تو آپ دیکھو گے کہ گلمرگ اور پہلگام اور سونمرگ سے خوبصورت ایریا ہے وہاں. اب چونکہ وہاں راستہ نہیں تھا, وہاں کوئی جاتا نہیں تھا, لیکن پچھلے سال وہاں راستہ بننے کی وجہ سے وہاں لوگ آ رہے ہیں. پچھلے سال ہزاروں کی تعداد میں لوگ وہاں آ گئے اور اس کی ڈیولپمنٹ کرنے کی ضرورت ہے, وہاں راستے بنانے کی ضرورت ہے, وہاں رہنے کے لیے کیفٹیریا اور رہنے کے لیے شیڈ بنانے کی ضرورت ہے, اور دوسری قسم کے کنسٹرکشن وہاں کرنے کی ضرورت ہے. اگر وہ وہاں ہو جائے, محکمے کو آپ کا سی ایم ہی دیکھ رہا ہے, تو کیا اس کی طرف سے آپ اس سے اس بارے میں نے بات کی ہے, ریٹن بھی میں نے اس کو ڈیو دیا ہے, اس پر کارروائی چل رہی ہے. اس نے کہا کہ میں دیکھوں گا ہم کتنا کر سکتے ہیں اس سال ڈیولپمنٹ, اور وہ ڈیولپمنٹ اگر ہو جائے, اور خاص کر اگر جو روڈ اس وقت جو روڈ کی یہاں بھی بات آ گئی جو میں نے کوشچن دیا تھا کنڈی پتھری سے جو روڈ ہمیں سڑک تک بنانا ہے, اگر وہ روڈ بن جائے گا تو آپ دیکھو گے خود بخود پھر ہمیں اس کو یہ کسی ٹورسٹ میپ پر لانے کی ضرورت نہیں, وہ خود بخود لوگ وہاں آئیں گے, ٹورسٹ وہاں آئیں گے, صرف وہ سڑک بنانے کی ضرورت ہے, وہ سڑک بن جائے گی تو وہ خود بخود وہ ایریا وہ اتنا خوبصورت ہے, لوگ خود بخود وہاں جائیں گے. اور آپ کیونکہ اب اسمبلی بجٹ سیشن اختتام ہونے جا رہا ہے, اور آپ جو ہے مطمئن ہے جو آپ نے ورکس اٹھائے تھے ان پہ بات ہوئی؟ دیکھیے مطمئن تو ہے ہی, ہم مسائل تو کافی ہے, میں بار بار کہتا ہوں لوگوں کے کافی مسائل ہے, خاص کر 5 اگست 2019 کے بعد مسائل کافی پیدا ہو گئے ہیں, اس کو ہم حل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. بیشتر مسائل ہم نے حل کیے ہیں, اور انشاءاللہ آگے جو آنے والا وقت ہے, اور یہ چونکہ یہ ہمارا فائنانشیل ایئر جو یہ شروع ہو رہا ہے, یہ ہمارا دوسرا سال ہے فائنانشیل ایئر کی کام کے اگر اعتبار سے اگر ہم دیکھیں گے اس سال کام کافی ہو جائیں گے, چاہے آر اینڈ بی ڈویژن میں, چاہے اریگیشن ڈویژن میں, ہر کوئی سیکٹر میں کام, ہر کسی سے. آپ کا بہت بہت شکریہ. یہ تھے میر صاحب جو ایم ایل اے راجپورہ, بتا رہے ہیں کہ اس سال جو فائنانشیل ایئر ہے کافی کام
होना है, और इस हवाले से उन्होंने जो सवालात यहाँ पे उठाए थे ये काफ़ी मुतमईन नज़र आ रहे हैं। ऑल इंडिया इमाम ऑर्गेनाइजेशन के सरबराह डॉक्टर उमर अहमद इलियासी ने श्रीनगर में वक्फ बोर्ड दफ्तर में प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब किया। उन्होंने डॉक्टर दरख्शां इंद्राबी की क़यादत में जम्मू कश्मीर वक्फ बोर्ड की कारकर्दगी को सराहते हुए इसे एक कामयाब मॉडल करार दिया। डॉक्टर इलियासी ने कहा कि जम्मू कश्मीर में अमन व इस्तेहकाम बेहतर हुआ है और सयाहों के लिए खुशगवार माहौल कायम हुआ है। रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मुझे आज बेहद खुशी हो रही है आज ये बताते हुए कि आज मैं इस कश्मीर के श्रीनगर में और श्रीनगर के ये वक्फ बोर्ड का ये जो ऑफिस है उसमें यहाँ पर तमाम उलमाए किराम के साथ और ख़ास तौर पे हमारी डॉक्टर सैयद दरख्शां अंद्राबी ऑनरेबल चेयरपर्सन जम्मू एंड कश्मीर यहाँ आज मौजूद हैं। मेरा ये कश्मीर आने का जो मकसद था, वैसे तो अपने तमाम कश्मीर में अलग अलग जगहों पे अपनी फैमिली के साथ जाने के लिए निकले हम आने, लेकिन हमारा जो मकसद था, हमने कहा कि तमाम उलमा के साथ हमारी मुलाकातें होनी चाहिए। तो मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि मुझे बेहद इस बात की ज़्यादा खुशी हुई कि जब मैंने जो काम देखा और उस काम को देखने के बाद बहुत बहुत खुशी ज़्यादा हुई, क्योंकि आम तौर पे वक्फ बोर्डों के अंदर जो काम होना चाहिए वैसा होता नहीं है, लेकिन यहाँ जिस तरह काम को देखा, निज़ाम को देखा, और आप हमारी डॉक्टर सैयद दरख्शां की निगरानी में जो काम अल्हम्दुलिल्लाह वफ़ के हवाले से हुआ वो बहुत ही तारीफ़ के काबिल है। ख़ास तौर पर मैं जब गया था दरगाह शरीफ पहलगाम के पास अशमुकाम में, बहुत पहले गया था मैं, तब वहाँ कुछ भी काम नहीं था, लेकिन इस बार जैसे ही मैं दाखिल हुआ मुझे अंदाज़ा नहीं था, जहाँ उसका कॉरिडोर को देखा और उसके काम को देखा बहुत ज़्यादा खुशी हुई। तब उन्होंने मुझे बताया कि इस तरह से काम अभी चल रहा है और इंशाल्लाह और होगा। इसी तरह से फिर मैं दूसरी दरगाह गुलमर्गा के वो गया था बाबा ऋषि के यहाँ, वहाँ पर जो देखा मेहमान खाने बन रहे हैं, तमाम कितने इंतजामात हो रहे हैं। जी मैम एलजी ने जो ऑपरेशन गांधरबल में चल रहा था उस पर मैजिस्ट्रेरियल किया है, तो कैसे अभी मुझे लगता है हम इस खुशी में, इमाम साहब की खुशी में यहाँ पे बैठे हैं, तो मैं इस खुशी को ही पहले हम इजहार करें, क्योंकि ऑल इंडिया लेवल से हमारे पास इस कदर इतने बुलंद पाया शख्सियत हमारे पास है, तो आज हम इस चीज़ पे बात करें तो ज़्यादा बेहतर है। मैं शुक्रिया करना चाहूँगी अपने डॉक्टर इमाम उमर अहमद इलियासी साहब से, जो चीफ इमाम ऑल इंडिया इमाम ऑर्गेनाइजेशन से है, और इनका कद अल्लाह ने इतना ऊंचा करा हुआ है कि जितने भी हमारे हिंदुस्तान के स्टेट्स हैं, वहाँ जब भी इनकी तशरीफ़ आवरी होती है, इनका इस्तकबाल हर एक इमाम व खतीब अपने दिल से कर लेता है। मुफ्ती रियाजुल हक साहब, नईमी साहब, कादरी साहब, और यहाँ से गिलानी साहब, और सारे जो हमारे हैं, सारे तो नहीं आ पाए क्योंकि दूर दूर से हैं, तो ये हम आज आपके इस्तकबाल में हैं, जो आपने हर एक जगह पे गए, और आप से हमारा ये पहली हमारी मुलाकात है, और जिस तरह से आपने हमारे घर दिलों में घर कर लिया, अल्लाह आपको सलामत रखे और हमें भी तौफीक दे कि हम नेक काम और करें, और जो आपकी गाइडेंस होगी हम उस पे पूरे खरे उतरे। वजारत पेट्रोलियम ने रियासतों और मरकज़ के ज़ेर इंतज़ाम इलाक़ों को हिदायत दी है कि घरेलू सारिफीन और ज़रूरी शोबेजात के लिए LPG की बिला तातुल फराहमी को तरजीह दी जाए। रियासतों को ज़ख़ीरा अंदोज़ी, गैर क़ानूनी मुंतक़ली और अफवाहों के ख़िलाफ़ सख्त निगरानी करते हुए कार्रवाई करने की भी यानी तलक़ीन की गई है। हुकाम ने यकीन दिलाया कि LPG सप्लाई यानी मुस्तहकम है, और जिस तरह की भी अगर कहीं से कोई ब्लैक मार्केटिंग की बात मिलेगी तो इसके ख़िलाफ़ कार्रवाई की जाएगी।
श्रीनगर में आज यानी बाज़ारों में काला बाजारी की रोकथाम के लिए मार्केट चेकिंग की गई। खाती पाए जाने वालों के खिलाफ कार्रवाई की गई। महकमा सिविल सप्लाईज की हिदायत पर मुकामी तहसीलदार ने चेकिंग करते हुए कवायद की खिलाफ वर्जी करने वालों को चालानात किए और कार्रवाई अंजाम दी। हमारी डायरेक्शन आई थी फूड सिविल सप्लाईज कंज्यूमर अफेयर्स से। मैं तहसील सप्लाई अफसर मोहम्मद अफजल पारिमू और मेरे साथ थे शाहनवाज अहमद आहंगर। कुछ शिकायतें आई थी कि पेट्रोल पंपों पर बाथरूम में लोग तेल लेते हैं और कुछ रेस्टोरेंटों में डोमेस्टिक सिलेंडर यूज़ करते हैं कि बाहर क्राइसिस हो रही है कि लोगों को गैस ही नहीं मिल रहा है। इसलिए हमारे असिस्टेंट डायरेक्टर शहाब साहब ने हमें सुबह ही फ़ोन किया और एक आर्डर भी निकाला कि आप स्पेशल ड्राइव करिए ताकि हम देखेंगे कहाँ पर ब्लैक मार्केटिंग हो रही है। तो हमने पेट्रोल पंप पर गए तो वहाँ पर बैलेंस थी, किसी को बोतल में, कैन में, किसी भी चीज़ में, सिर्फ जो गाड़ी, मोटर बाइसिकल, स्कूटी जो भी आ रहा है उनमें भरते हैं। और हम रेस्टोरेंटों में गए, तीन चार रेस्टोरेंट में हमने वहाँ देखा तो वहाँ पर हमने सील भी किए। कोई सिलेंडर हमने सील किए जो हमने डिपार्टमेंट को भेज दिए। उन्होंने कमर्शियल के बदले डोमेस्टिक सिलेंडर यूज़ किए और हमने वहाँ पर छापा मारा। हमारी टीम ने, जो हमारे साथ कुछ और मुलाजिम थे, वो हमने सील किए और हमने उनको उसी वक्त डिपार्टमेंट को सौंप दिया है ताकि आइंदा जो यहाँ पर कमर्शियल के लिए डोमेस्टिक गैस यूज़ कर रहे हैं कि उनको हम तंबिया करते हैं और उनको हिदायत देते हैं कि वो कमर्शियली यूज़ करें और डोमेस्टिक खाली घर वालों के लिए है। फिलहाल लगातार रहेगी, जब तक ये क्राइसिस है तब तक लगातार रहेगी। सुबह फ़ोन आए थे हमारे असिस्टेंट डायरेक्टर शहाब साहब को कि यहाँ पर डोमेस्टिक सिलेंडर्स यूज़ कर रहे हैं रेस्टोरेंटों पे, बाहर वो जो रेडे वाले हैं वो भी कर रहे हैं। तो हमने छापे की टीम, 4 टीमें तश्कील दी। तो हमने उनको जहाँ जहाँ हमने देखे कि वहाँ हमने भी पकड़ रहे हैं। आप कमर्शियली यूज़ करें, डोमेस्टिक यूज़ ना करें, क्राइसिस इस वक्त है वो ख़त्म हो जाए। लोगों से हम ये भी अपील है कि कोई पैनिक लेने की ज़रूरत नहीं है। तेल भी है, डीजल भी है। आप जाइए पेट्रोल पंप पर, कोई लाइन वाइन नहीं है। सिर्फ आप कैन तरक किए, बोतलों में भरकर तरक कीजिए कि ना बोतलों में नहीं, क्योंकि डिवकम ने भी पहले ही इंस्ट्रक्शन दिए है पंप वालों को किसी भी जगह एक CCTV कैमरा लगा के रखिए और वो हर दिन चेक करते हैं कि किसी को बोतल में, कैन में किसी को तेल ही नहीं देते। सिर्फ गाड़ियों में, जो भी कोई ट्रांसपोर्ट लेके आता है उसमें तेल भरते हैं। वालों के भी हम ये उनको भी हिदायत देते हैं कि वो कमर्शियल सिलेंडर्स यूज़ करें ताकि उन पर जुर्माना और कार्रवाई बाद में उनको पछताना न पड़े। और इसी दौरान NHM मुलाजमीन ने इन्हें हुकूमत की जानिब से मिलने वाले तयख्खुन के बाद हड़ताल ख़त्म करने का ऐलान किया है। PCR कश्मीर में PSQ बजट अलोकेशन सॉफ्टवेयर PBAS का इफ्तिताह डॉक्टर अजय शंकर सिंह ने किया, जिसका मकसद माली शफाफियत और कारकर्दगी को बेहतर बनाना बताया गया। यह डिजिटल प्लेटफॉर्म बजट की तक़सीम, निगरानी और इसको मौसर बनाने के लिए कारगर साबित होगा। एंटी करप्शन ब्यूरो ACB ने बारामूला के उड़ी इलाके में रिश्वत सतानी के केस में नायब तहसीलदार और पटवारी के खिलाफ चार्जशीट दायर कर दी है। हुकाम के मुताबिक मुलजिम को ट्रैप ऑपरेशन के दौरान 50,000 रुपये रिश्वत लेते हुए रंगे हाथों गिरफ्तार किया गया। इस ज़िम्मन में तहक़ीक़ात शुरू कर दी गई हैं। डिप्टी कमिश्नर कुलगाम ने EMRS टंगमर्ग का दौरा करते हुए हॉस्टल प्रिंसिपल, रिहाइश और दीगर तरक्याती कामों की पेशरफ्त का जायजा लिया। उधर रामबन के गोल के चनाद देहात में चीते के हमले में 3 अफराद जख्मी हो गए। जख्मियों को फौरी तौर पर अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। तफसीलात के मुताबिक गोल के चनाद देहात में मवेशी चराने के दौरान चीते ने एक शख्स पर हमला किया, जबकि इसको बचाने की कोशिश करने वाले मजीद 2 अफराद भी जख्मी हो गए। बताया गया कि यहाँ चीते के हमले के साथ ही करीब में मौजूद लोग पहुंचे, जिन्होंने शोर करते हुए मुदाफ़त की और चीता मजीद हमला आवर होने से रुक गया और यहाँ से भाग गया। ताहम इस शदीद हमले में 3 अफराद बुरी तरह से जख्मी हुए, जिन्हें अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। जख्मियों की शनाख्त प्रेम सिंह, रंजीत सिंह और फिरदौस अहमद से की गई है। बताया गया कि इस हमले के बाद
دیکھا گیا کہ کئی بھیڑ بکریاں بھی لاپتہ ہیں۔ پولیس نے اس ضمن میں مقدمہ درج کر لیا، جبکہ محکمہ وائلڈ لائف کی جانب سے صورتحال کا جائزہ لیا گیا۔ اور آخر میں سرخیوں پر ایک اور نظر۔ گاندربل کے ارحامہ میں انکاؤنٹر کی عدالتی تحقیقات کے ایل جی نے جاری کیے احکامات، حقائق سامنے لائے جائیں، وزیر اعلیٰ عمر عبداللہ نے دیا زور۔ گاندربل انکاؤنٹر پر محبوبہ مفتی کا سخت رد عمل، جامع تحقیقات اور متاثرہ خاندان کو انصاف فراہم کرنے حکومت پر دیا زور۔ گھر والوں نے کہا محلوق نوجوان کا عسکریت پسندی سے دور دور تک تعلق نہیں۔ میر واعظ عمر فاروق کا جامع مسجد سری نگر میں خطاب، جامع تحقیقات کا کیا مطالبہ۔ ایل پی جی کی کوئی قلت نہیں، عوام افواہوں پر توجہ نہ دیں، کالا بازاری کرنے والوں کو مرکزی وزارت پیٹرولیم نے کیا خبردار۔ این ایچ ایم ملازمین کو حکام نے دیا تیقن، ملازمین نے ہڑتال ختم کرنے کا کیا اعلان۔ گول کے چناب دیہات میں چیتے کا حملہ، 3 افراد ہوئے زخمی۔ اسی کے ساتھ 4 ٹی وی کشمیر کا اختتام ہوتا ہے۔